एक ज़बरदस्ती के रिश्ते पे 6 लोगों को मारा जाता है। फराज बुगटी को जवाब देना होगा। वो अरबाब इख्तियार है, 6 कत्लों के बाद भी ज़हूर जमालज़ई को गिरफ्तार करने में नाकाम है, तो यहाँ पर रियासत और हुकूमत की नाकामी तो आपके सामने है। ज़हूर जमालज़ई जो है मशहूर ज़माना डकैत रहीम बख्श का भाई है। एफसी के मेस के साथ और असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर और खल के जलावान जहाँ पर नवाब सनावला ज़ेहरी फैसले सुनाते हैं, उसके साथ 10 मिनट के फासले पर भी यहाँ पर मौजूद होते हैं, लेकिन उसके बावजूद असमा को उठा लिया जाता है। आज बलूचिस्तान असम्बली में एक वावेला मच गया था। एमपीएस साहिबान जो बड़े जज्बाती तकारीर करते थे, काश वो पहले कत्ल पे करते, काश वो डरने के दिन करते, काश वो डरने के जो नुकात थे उसके ऊपर अमल दरामद करते, जिसमें डीआईजी साहब भी बैठा हुआ था कि आपके घर और उसकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन उसके बाद न धमकियों का सिलसिला रुका, न उसने अपना नंबर बंद किया, न उसने अपना लोकेशन चेंज किया, न उसने कत्ल गारत का उसने सिलसिला रोके रखा। पुलिस ने उसके साथ आगा उबैद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हो। नाजरीन, जैसा आप लोगों को इल्म है कि 3 फरवरी को आसमा जतक के वालिद को उस वक्त कत्ल किया जाता है जब दिन के 1-1:30 बजे आसमा की वीडियो आती है कि मायदे के बावजूद हमारे साथ यानी मुझे और मेरे ख़ानदान को धमकियाँ मिल रही होती है। यानी आखिर तक आसमा जतक ने रिश्ते से इनकार करने पर ज़हूर जमालज़ई का छठा कत्ल भी उसके वालिद को मार दिया जाता है। इसमें इस तरह के रिश्ते का मामला है। आसमा का बचपन में किसी के साथ उसके वालिदैन नामी बरी है, जबकि बाद में भी उन दोनों की पसंद होती है। इस दरमियान में ज़हूर जमालज़ई रिश्ता ले आते हैं। रिश्ता जब ले आते हैं तो इनकार करने पर वो उसका जो मंगेतर तो खैर नहीं थी, प्रॉपर मंगनी नहीं हुई थी, उस बंदे को मार दिया जाता है। फिर उसके बाद आसमा के लिए रिश्ता मांगते हैं आसमा के वालिदैन, और आसमा जब इनकार करते हैं, इस दौरान उसका आसमा का रिश्ता बाकायदा मंगनी एक और नौजवान के साथ होती है। फिर उसी नौजवान को भी कत्ल किया जाता है। फिर उसके बाद फिर ज़हूर जमालज़ई जो है वो एक बार फिर रिश्ता मांगता है। ज़हूर जमालज़ई जो है मशहूर ज़माना डकैत रहीम बख्श का भाई है। रहीम बख्श की वीडियोज़ सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल है। जब फिर इनकार होता है तो उसके बाद 6 फरवरी 2025 को ज़हूर जमालज़ई अपने बंदूक के साथ आता है। उसके घर से उसके भाई और उसके चाचा और उसके ख़ानदान के सामने उस आसमा को उठा लिया जाता है। उसके बाद एहतजाज होता है, मेन शाहरा ब्लॉक होता है, 5 रोज़ एहतजाज होता है। उसके बाद दरमियान में से इलाके के मोअज़्ज़िज़ीन और मुतबरीन आते हैं, जिसमें आगा उमर की सरबराही में एक कमेटी बनती है। वो बाकायदा इनका नेगोशिएशन कराता है। 5 रोज़ बाद उसके इसी दौरान आसमा का एक वीडियो आता है कि ये मेरा शौहर है, मैं इसके साथ मर्जी से आई हूँ। लेकिन उसके बाद फिर भी धरने में बैठे हुए जो मुजाहिरीन थे उन्होंने कहा कि नहीं, कि जब तक आसमा नहीं आएगी, खुद नहीं कहेगी, तो हम इस बात को नहीं मानेंगे। फिर जब मुज़ाकराती कमेटी गए ज़हूर जमालज़ई के घर से आसमा को जब ले आते हैं, आसमा ने ऑन द रिकॉर्ड पूरे धरने में अपने खिताब में कहा कि ये वीडियो मुझसे ज़बरदस्ती कराई गई है, मैं यहाँ पर रिश्ता करने के लिए मैं न ज़हनी तौर पर तैयार हूँ, न ये मुझे पसंद है। फिर बात यहाँ पे नहीं रुकती है। इस धरने में जो भी सरकर्दा लोग होते हैं, जो इसमें पेश होते हैं, उसको एक-एक करके मारा जाता है, जिसमें वडेरा अब्दुल खालिक जो कि साबिक एमपीए है, उसके बेटे को मारा जाता है। अच्छा, ये सारा वाक़या जो इसका घर है, ये एफसी के मेस के साथ और असिस्टेंट कमिश्नर के दफ्तर के साथ और खल के जलावान जहाँ पर नवाब सनावला ज़ेहरी फैसले सुनाते हैं, उसके साथ 10 मिनट के फासले पर भी आसमा का घर दूर नहीं है। 10 मिनट के फासले पर ये सारे सरकारी एहलकारान के दफातर यहाँ पर मौजूद होते हैं, लेकिन उसके बावजूद आसमा को उठा लिया जाता है। उसके बाद वडेरा अब्दुल खालिक के बेटे गुलाम सरवर को मारा जाता है, मूसियानी को। उसके बाद जो एक बार मतलब उसको कत्ल किया जाता है, फिर एहतजाज होता है, फिर जमात उलमा इस्लाम के लोग आते हैं, लेकिन उसके बावजूद ज़हूर जमालज़ई की गिरफ्तारी नहीं होती है। कामरान जतक भी इस धरने में पेश था, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उसका ताल्लुक था। फिर कामरान जतक को मारा जाता है, फिर उसके बाद उसके वालिद को मारा जाता है। यानी एक ज़बरदस्ती के रिश्ते पे 6 लोगों को मारा जाता है। यहाँ पर सवालात जो है वो रियासत और हुकूमत वक्त पर होते हैं। आज असम्बली में जितने लोगों ने दुआदार तकरीरें की है, काश ये 6 कत्लों के पहले एक तकरीर होती या उसके ऊपर अमल दरामद होता। सवाल मेरा ज़ाती तौर पर यह है कि रियासत
کون ہے اور کیا ہے، حکومت کون ہے اور کیا ہے؟ حکومت کے جتنے انٹیریئر منسٹر بھی رو رہے ہیں، وہاں کے ایم پی ایز بھی رو رہے ہیں، علی مدد جتک جو کابینہ کا حصہ ہے وہ بھی رو رہے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی رو رہے ہیں۔ یعنی اگر خدا نخواستہ ایک عام بندے کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے، وہ اپنی فریاد کس کے سامنے پیش کرے گا؟ یہاں پر بلوچستان میں ریاست اور حکومت نہ ہونے کے برابر ہے، جس کا واضح مثال اسما کا کیس ہے۔ اسما ویڈیو کرتی ہے، وہ اپنی فریاد ریکارڈ کراتی ہے کہ وہ کہتی ہے کہ ایک بار پھر یہ بندہ مجھے دھمکیاں دے رہا ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی فریاد سننے کی سزا، اس کے والد کی موت، صرف 5 گھنٹے بعد اس کی لاش بھجوا دیا جاتا ہے۔ اس کے باوجود آج تک ظہور جمال زئی اتنا پاورفل ہے، یا اس کو اس حکومت وقت اور ریاست کی اتنی ضرورت ہے کہ 6 قتل کے بعد بھی وہ اس بات پہ اٹکے ہوئے ہے کہ اس اسما سے میں نے رشتہ کرنا ہے۔ یہاں پر 6 قتل کے بعد اگر ظہور جمال زئی گرفتار بھی ہو جاتا ہے تو شرمندگی کے باعث تو حکومت وقت کو ہونی چاہیے، مطلب شرمندگی تو ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے۔ یہاں پر ریاست پر سوال ہے، ریاست کے ٹولوں پر سوال ہے، حکومت پر سوال ہے، حکومت کے ٹولوں پر سوال ہے۔ آج جذباتی تقاریر کرنے سے میرے خیال عوام جو ہے اس لوگوں کو نہیں بخشیں گے۔ یہ سارے اس قتل کے زمرے میں آتے ہیں، جتنے بھی ارباب اختیار لوگ ہیں۔ اسمبلی پر بھی اس کے اوپر ایک لفظ بات آج تک نہیں ہوئی، آج ہوئی ہے۔ آج بھی سوشل میڈیا اور اولس کا پریشر ہے، یا لوگ جو ہے اس میں ذاتی مفادات کے لیے ایک طرف اور دوسرے طرف دھکیلتے ہیں، لیکن سوال ایک طرف اور دوسرے طرف کا نہیں ہے، حکومت وقت کا ہے۔ حکومت وقت کا سربراہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کو جواب دینا ہوگا۔ اگر وہ ارباب اختیار ہے تو اس نے 6 قتلوں کے بعد بھی ظہور جمال زئی کو گرفتار کرنے میں ناکام ہے، تو یہاں پر ریاست اور حکومت کی ناکامی تو آپ کے سامنے ہے۔ لیکن اس کے بعد ایک بار پھر ہمدردیاں لینے کے لیے ایک بندے کی طرف دھکیلنا کہ اس بندے کے گھر میں تھا، اس بندے کے گھر میں تھا تو یہ ذمہ داری تو میرے اور آپ کی نہیں تھی، اس بندے کے گھر سے اس کو گرفتار کرنا، کیا وہ بندہ ریاست سے زیادہ پاورفل ہے یا اعلیٰ ہے؟ یا اس ملک میں رہنے والے جو غریب اور مڈل کلاس کے لوگ ہیں اس کی زندگی اس طرح ہوگی؟ سوال تو پیدا ہوتا ہے نا، لوگ سوال کرتے ہیں۔ اس سوال کا جواب وزیر اعلیٰ اور اس کی کابینہ سے، آج جذباتی تقاریر سے لوگ آپ کو نہیں بخشیں گے۔ زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کچھ ہمدردیاں آپ حاصل کرو گے، لیکن سوشل میڈیا کے آنے کے بعد لوگ جو ہے وہ ابھی اندھے، گونگے اور بہرے نہیں ہے۔ اس کابینہ، اس حکومت اور اس ریاست پر اسما کا سوال ہے کہ 6 قتل کے بعد بھی ایک بندہ مجھ سے زبردستی شادی کرتا ہے یا کرنے کا خواہش رکھتا ہے، میں اس کے باوجود اس کے ساتھ شادی کرنا نہیں چاہتی ہوں، کیا آپ مجھے بتائیں کہ اسما کا سر محفوظ رہے گا؟ یا ان 6 قتلوں کا ذمہ دار ریاست ہے، حکومت ہے، یا ظہور جمال زئی ہے؟ یہ میرا ایک ادنا سا سوال ہے۔ آج بلوچستان اسمبلی میں ایک واویلا مچ گیا تھا، ایم پی ایس صاحبان جو بڑے جذباتی تقاریر کرتے تھے، کاش وہ پہلے قتل پہ کرتے، کاش وہ دھرنے کے دن کرتے، کاش وہ دھرنے کے جو نکات تھے اس کے اوپر عمل درآمد کرتے، جس میں ڈی آئی جی صاحب بھی بیٹھا ہوا تھا کہ آپ کے گھر اور اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہے۔ لیکن اس کے بعد نہ دھمکیوں کا سلسلہ رکا، نہ اس نے اپنا نمبر بند کیا، نہ اس نے اپنا لوکیشن چینج کیا، نہ اس نے قتل و غارت کا اس نے سلسلہ روکے رکھا۔